बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों में खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। मैं हूं वसीम। आज 13 जून 2024 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की अथेंटिक खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-ए-अहद से यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की मुलाकात। सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने बुध को जद्दा में यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का खैर मकदम किया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। याद रहे कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की बुध को सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुंचे थे। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मक्का रीजन के नायब गवर्नर शहज़ादा सऊद बिन मशाल बिन अब्दुल अजीज़ ने उनका खैर मकदम किया। हज के इंतज़ामात मुकम्मल हो गए। आज़मीन के काफ़िले मक्का मुकरमा पहुँच गए। वज़ारत हज और दीगर सरकारी इदारों की जानब से हज इंतज़ामात को हतमी शक्ल दे दी गई। मक्का मुकरमा के दाखिली रास्तों पर सिक्योरिटी फोर्सेज की चेक पोस्टें मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुकी और मक्का मुकरमा जाने वालों की परमिट की चेकिंग का अमल जारी है। परमिट के बगैर किसी को भी मक्का मुकरमा में दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। तफसीलात के मुताबिक हज ऑपरेशन 1445 हिजरी बमुताबिक 2024 का आगाज़ हो चुका है। बैरून मुल्क से आने वाले जो आज़मीन हज हैं मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा पहुँच चुके हैं। मक्का मुकरमा शहर के मरकज़ी मकामात के अलावा मिना जाने वाले रास्तों पर कई चेक पोस्टें बनाई गई हैं। शहर के ममनुआ इलाकों में आम ट्रैफिक का दाखिला जो है वो भी मना है और इसके अलावा जो परमिट वाली गाड़ियाँ हैं उनको ही मक्का मुकरमा में दाखिल होने की इजाज़त दी जा रही है। सिक्योरिटी फोर्सेज के मुख्तलिफ शोबों की जानब से इजाफी एहलकारों को भी मक्का मुकरमा के तमाम इलाकों में तैनात किया गया है। बल्दिया की जानब से शहर की सफाई के इंतजाम पर खसूसी तवज्जो दी गई है। सफाई के लिए इजाफी कारकुनों को मक्का मुकरमा के अलावा मिना की आर्जी जो खैमा बस्ती है उसमें भी तैनात किया गया है। रजाकारों को मुतअद्दिद ग्रुप्स को मिना में पहुँचा दिया गया है जहाँ वो हाजियों की रहनुमाई करेंगे। वज़ारत सेहत की जानब से मिशार मुकस्सा में कायम हॉस्पिटल और तिबी मराकज़ में स्टाफ पहुँच चुका है। शहरी दफा के एहलकारों ने भी अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली हैं। और दूसरी तरफ सऊदी हलाल अहमद ने हज मकामात पर जो फ्लाइंग एम्बुलेंस जो एयर एम्बुलेंस है उसका आगाज़ कर दिया। सऊदी हलाल अहमद अथॉरिटी ने मस्जिद हरम के आसपास से एयर एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ कर दिया। इस मौके पर वज़ीर सेहत और अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन जो फ़हद अल जलाजल भी मौजूद थे। ये इक़दाम हज 2024 के दौरान हाजियों की सेफ्टी, उनकी जान बचाने और सेहत की जो तैयारियाँ हैं खिदमात की उसके हवाले से है। एयर एम्बुलेंस सर्विस मुख्तलिफ मकामात पर मरीज़ों तक तेज़ी से पहुँचने, हंगामी तिब्बी खिदमात की फ्राहमी और मरीज़ों को मुख्तसर वक्त में सेहत मराकज़ तक पहुँचाने की सलाहियत रखती है। ये सर्विस एक मरबूत सेहत निज़ाम का हिस्सा है जो हंगामी कॉल मौसूल होने और सर्विस फ्राहम करने से शुरू होकर मरीज़ के जो है खसूसी सेहत मरकज़ तक मुंतकिल होने पर ख़त्म होती है। मस्जिद हरम और हज के मकामात के करीब तमाम ज़ख्मियों और मरीज़ों को पहुँचाने के लिए 7 हेलीकॉप्टर फ्राहम किए गए हैं। सऊदी मेडिकल टीम ने रूसी आज़मी हज के पीस मेकर नस्ब कर दिया। मक्का मुकरमा के किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी के हार्ट हेल्थ सेंटर की मेडिकल टीम ने एक 63 साला रूसी हाजी की जान बचा ली। एसपी के मुताबिक रूसी शहरी को सीने में दर्द की शिकायत पर इमरजेंसी कॉल पर हलाल अहमर के एम्बुलेंस के जरिए फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। कार्डिक कैथराइजेशन यूनिट में मेडिकल टीम ने मुमकिन दिल के दौरे को रोकने के लिए एक पीस मेकर नस्ब किया। रूसी हाजी जो है वो पीस मेकर नस्ब किए जाने के बाद कार्डिक आईसीयू में ज़ेर इलाज है और सेहत बेहतर हो रही है। मेडिकल टीम की निगरानी में रूसी शहरी फरीज़ा हज अदा कर सकेंगे। सऊदी अरब की मसनूई ज़हानत और रोबोटिक कॉन्फ्रेंस में शिरकत। सऊदी अरब ने मसनूई ज़हानत और साइबर सिक्योरिटी के शोबे में भी अपनी शिरकत को मजबूत कर लिया, ख़ास तौर पर गाइडेड डिवाइसेस की तैयारी में। जापान में जो है जो मुनक्कदा मसनूई ज़हानत और रोबोटिक कॉन्फ्रेंस में साइबर सिक्योरिटी के जो शोबे में एक तहक़ीक़ाती जो मुकाला है उसके ज़रिए जो है लंदन में किंग्स यूनिवर्सिटी से डॉक्टर जो मार्टिन ब्रेंडो हैं उनके ताउन से जो है इसमें शिरकत की गई। निजरान पुलिस ने खातून को हरासा करने के इल्ज़ाम में सादिक मोहम्मद सालेह अल दगमान को गिरफ़्तार कर लिया। निजरान रीजन पुलिस ने जो शहरी है उसको गिरफ़्तार कर लिया जो कि औरत को हरासा कर रहा था। उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया।
آپ کو بتائیں گے کہ عرفات کے خطبے کا ترجمہ اب آپ کو 50 زبانوں میں ملے گا۔ مسجد الحرم اور مسجد نبوی کے امور کے لیے جنرل پریزیڈنسی نے اعلان کیا ہے کہ عرفات کے خطبے کا ترجمہ پروجیکٹ اب 50 زبانوں پر مشتمل ہوگا۔ خادم حرمین شرفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں اب تک کا یہ سب سے بڑا ترجمہ پروجیکٹ ہے۔ ایس پی اے کے مطابق اس اقدام کا مقصد اردو سمیت 50 زبانوں میں دنیا بھر کے 1 ارب سننے والوں تک پہنچانا ہے۔ حج ضوابط کی خلاف ورزیاں کرنے والے جو ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے۔ 102 افراد کو غیر قانونی طور پر مکہ لے جانے کی ایک اور کوشش ناکام بنا دی گئی۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ حج سیکورٹی فورسز نے حج ضوابط کی خلاف ورزی پر مزید 26 افراد کو گرفتار کیا ہے، ان میں 7 غیر ملکی اور 19 سعودی شامل ہیں۔ ایس پی کے مطابق زیر حراست افراد گزشتہ دن 102 افراد کو جو ہے وہ غیر قانونی طور پر جو ہے وہ لے کر مکہ جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ فضائی ابتدائی جو طبی امداد ہے اس کے لیے کلاک ٹاورز میں 2 ہیلی پیڈ بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر صحت ڈاکٹر فہد الجلاجل کے ہمراہ وفد مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے لیے جو ہے رائل کمیشن اور سعودی ہلال احمر کی موجودگی میں انہوں نے زمینی اور فضائی ٹیموں کے لیے جو ہے ایک دورہ کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ کلاک ٹاورز میں 2 جو ہے ہوائی جو ہیلی پیڈز ہیں بنائے جائیں گے۔ ڈومیسٹک ٹورزم میں اضافہ، فلائی ناس کا 3 مقامات کے لیے پروازوں کی نشستوں میں اضافہ۔ سعودی عرب اور مشرق وسطیٰ کی لو کاسٹ جو ایئر لائن ہے فلائی ناس، اس نے طائف، ابہا اور الباحہ کے لیے فلائٹس میں سیٹوں کی تعداد میں اضافے کا اعلان کر دیا۔ یہ اضافہ عید الاضحیٰ اور موسم گرما کی چھٹیوں کے لیے کیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ڈومیسٹک فلائٹس کے لیے سیٹوں کی گنجائش 4,80,000 سے زیادہ کر دی گئی ہے، جو پچھلے سال کے مقابلے میں 21% زیادہ ہے۔ فلائی ناس کا کہنا ہے 90 دن کے دوران روزانہ اوسطاً 30 پروازیں چلائی جائیں گی، جس کا مقصد ملکی سیاحت کو بڑھانا ہے۔ فلائی ناس کے سی ای او اور مینیجنگ ڈائریکٹر بندر المہنا نے کہا کہ موسم گرما میں ڈومیسٹک مقامات کے لیے نشستوں میں اضافہ فلائی ناس کے عزم کو ظاہر کرتا ہے۔ نشستوں میں اضافہ مسافروں کی ترجیحات اور موسم گرما کے دوران داخلی مقامات کے لیے فلائٹس کی جو بڑھتی ہوئی طلب کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا طائف، ابہا اور الباحہ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس ریاض، جدہ، دمام اور مدینہ منورہ کے آپریشن سینٹر سے چلائی جا رہی ہیں۔ ان مقامات کے لیے نشستوں میں اضافہ 1 جون سے کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ 2024 کا موسم گرما 31 اگست تک ہے۔ اس کے علاوہ فلائی ناس کو گزشتہ ہفتے 52واں A30 نیو طیارہ بھی مل چکا ہے۔ یہ ماحول دوست اور ایندھن کی بچت کرنے والا طیارہ ہے۔ غزہ کے لیے 53واں سعودی طیارہ امداد لے کر مصر پہنچ گیا۔ سعودی عرب کی جانب سے غزہ کے عوام کے لیے امدادی سامان لے کر 53واں طیارہ منگل 4 جون کو مصر کے العریش انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچ گیا۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات کے تحت وزارت دفاع کے تعاون سے غزہ کے متاثرین کے لیے بھیجے گئے طیارے میں فوڈ باسکٹس موجود ہیں۔ انہیں زمینی راستے سے غزہ بھیجا جائے گا۔ یہ امداد سعودی عرب کے انسانی کردار کے فریم ورک کے تحت آتی ہے، جس کا مقصد مختلف بحرانوں اور مصائب میں برادر فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑے رہنا ہے۔ یاد رہے کہ شاہ سلمان مرکز غزہ پٹی کے متاثرین کی مدد کے لیے فضائی اور بحری پل قائم کیے ہوئے ہیں۔ غزہ میں وزارت صحت نے بدھ کو کہا کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان 8 ماہ سے جاری جو جنگ ہے اس کے دوران کم از کم 37,202 افراد شہید ہو چکے ہیں۔ دوران حج آٹومیٹک فلائنگ ٹیکسی کی سہولت متعارف کروا دی گئی۔ سعودی عرب نے اس سال حاجیوں کے لیے پہلی بار آٹومیٹک جو فلائنگ ٹیکسی ہے اس کی سروس متعارف کروائی ہے۔ یہ فلائنگ ٹیکسی جو ہے حاجیوں کے لیے سفر کے سہولت کے علاوہ سامان کی ترسیل اور ایمرجنسی کی صورت میں بھی استعمال کی جائے گی۔ سعودی وزیر ٹرانسپورٹ اور جو لاجسٹک ہیں انہوں نے کہا کہ یہ دنیا کی پہلی ایسی فلائنگ ٹیکسی سروس ہے جو سول ایویشن اتھارٹی کی لائسنس یافتہ ہے۔ سعودی وزیر ٹرانسپورٹ نے بدھ کے دن جو ہے اتھارٹی آف سول ایویشن کے صدر عبدالعزیز التوائلج کی موجودگی میں تجرباتی بنیاد پر فضائی ٹیکسی کے عمودی ٹیک آف کا مشاہدہ کیا۔ اس موقع پر جو ہے مختلف جو ادارے ہیں اس کے متعدد نمائندے بھی موجود تھے۔ طائف میں 90 کلو ایکسپائر اور غیر معیاری غذائی اشیاء ضبط کر لی گئی۔ طائف میونسپلٹی نے کھانے پینے کی دکانوں کا چھاپا مار کر 90 کلو سے زائد جو ہے ایکسپائرڈ اور غیر معیاری غذائی اشیاء ضبط کی ہیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے تفتیشی دورہ ریاض العرفہ ہائی وے پر واقع دکانوں، ریسٹورنٹ اور کیفیٹیریاز میں کیا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا مذکورہ مقام مشاعر مقدسہ لے جانے والی اہم گزرگاہ ہے جہاں سے بری راستوں سے آنے والے عازمین مکہ جاتے ہیں۔ تفتیشی دورے میں جو غذائی مواد ہے ایکسپائرڈ، اس کے علاوہ صحت ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کھانے پینے کی چیزیں بنانے اور ذخیرہ
वादी अशिया भी शामिल हैं। मिस पिलिटी ने कहा, रहायशियों और आदमीन हज की सलामती को यकीनी बनाने के लिए इस तरह के जो छापे हैं वो जारी रहेंगे। मिस पिलिटी ने जो रहायशी हैं और हाईवे के मुसाफिरों से भी ताउन की अपील की है। उन्होंने कहा, जब भी आप कोई खाने पीने की चीज़ें ख़रीदें उस पर सबसे पहले जो एक्सपायरी डेट है वो ज़रूर चेक कर लें और तमाम चीज़ों को एहतियात से चेक किया करें और किसी भी सूरत में आप वजारत को कंप्लेन कर सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।